हेलो। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? क्या मेरा नाम वलीद है। आपका क्या नाम है? वलीद? हाँ जी, वलीद। अच्छा, मैं पलीद समझा था। अच्छा, आप चले, कोई बात नहीं। इंजीनियर साहब के स्टूडेंट हैं आप? नहीं नहीं, मैं किसी का स्टूडेंट नहीं हूँ। ऐसे तो किसी के पीछे बंदे अन्य तकलीफ नहीं करने वाले लोग हम लोग। अब आप पूछना क्या चाह रहे हैं? नहीं, अभी तो आप कह रहे थे कि इंजीनियर साहब जो है ना वो हमें सही पढ़ाती हैं और हमने उनसे पढ़ा है, हम नहीं, स्टूडेंट हैं अब उनके। आप सारी चैट देख लें। जब मैंने तो कहीं भी नहीं कहा, मैंने कहा जिन बातों में सही है उन बातों में हम उनकी बात मानते हैं, और जिन बातों में सही नहीं है हम उनके खिलाफ चलते हैं। और मैंने इसकी एग्जांपल भी दी है अभी, कि जैसे कि अभी साहिल दीन भाई वाली वीडियो किसी ने भेजी थी, तो वो साहिल दीन भाई ने बिल्कुल सही बात की है कि इंजीनियर साहब को ऐसा नहीं कहना चाहिए था। और जिन बातों में और भी वो गलत होते हैं, हम कहते हैं कि वो गलत है, उनको ऐसे नहीं कहना चाहिए। और जिन बातों में वो सही है, हम मानते हैं कि ठीक है, उन बातों में सही है। अब हमें कोई क्या जरूरत पड़ी कि इसके पीछे लगे अपनी आखिरत खराब करने की। लेकिन अब ऐसा तो नहीं ना हो सकता कि एक बंदा अगर नबी सल्लम के अलावा, आप मानते हैं ना इस बात को, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा कोई भी शख्स इस दुनिया में परफेक्ट नहीं हो सकता। हम मानते हैं कि नहीं? अच्छा, हेलो। मुझे एक बात पूछनी थी नहीं, इस कि बात का बताएं मुझे, पहले ये बताएं कि आप मानते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा कोई शख्स परफेक्ट हो सकता है? मैंने जो बात पूछने के लिए आपको कॉल की है, आपकी अभी मैंने एक ऑडियो सुनी है। आप हाँ कह जी, हाँ रहे जी। हैं जी कि ये मौलवी जो है ना, ये मौलवी ठीक नहीं, हमें बता रहे दीन। और कभी किसी मौलवी ने हमें नहीं बताया, तो हमें तो ये मिर्जा जूनियर जेलमी ने ठीक दीन बताया है। नहीं नहीं, ये बात नहीं की मैंने। मैं कह रहा हूँ कि मौलवियों ने हमें सही नहीं बताया, तो अब हमें इधर उधर से मिल रही है। उनमें से इंजीनियर साहब भी एक है, लेकिन मैं सिर्फ और सिर्फ इंजीनियर साहब को नहीं सुनता। मैं उसके अलावा डॉक्टर इसरार हैं, वो उसके बाद मौलाना मदूदी की कुछ ऑडियोज हैं उनकी। एक मेरे पास तफसीर की किताब पड़ी हुई है 6 जल्दों में, कुरान की तफसीर की, वो पढ़ता हूँ मैं। और मैं सिर्फ इंजीनियर साहब के पीछे नहीं लगा हुआ। आप ये बात ना सोचें कि मैं इंजीनियर साहब के पीछे लगा हुआ। तो अगर तो आप ऐसा समझ रहे हैं, लेकिन जो हमें सही बात बताएगा हम उसकी बात को ले लेंगे, और जो गलत बात बताएगा हम उसकी इस बात को छोड़ देंगे। तो और जो बात रही मौलवियों वाली, तो मौलवियों वाली बात में हम आ जाते हैं कि आप खुद देखें इस टाइम दुनिया में सबसे बड़ा मुसलमानों का मसला क्या है? मुसलमानों का दुनिया में सबसे बड़ा मसला ये है ना, कि पूरी दुनिया में कहीं भी इस्लाम पे अमल करने वाली इस्लामी रियासत इस टाइम मौजूद नहीं है। अच्छा, एक तो बात जब पूरी दुनिया में बात कहीं भी सुने, इस्लामी रियासत ओ मौजूद ना साथ हो, लो, साथ पहले मेरी लवो, बात मुकम्मल साथ होने दिया लवो। करें, बात तुसी काटते नहीं ते होते। ओ भाई एडी मेरी लंबी बात चौड़ी सुने, बात तक काटते नहीं ओ होते। तकरीर सुनने का गुफ्तगू टाइम नहीं गुफ्तगू है। का ना, ओ एक मिनट मरदई गुफ्तगू का जी, ये ना और असूल होता है रोकते कि अगले बंदे को बात पूरी करने ओ देते हैं। प्लीज मरदई गुफ्तगू रोकते का सही। असूल है। ओ यार आप रोकते। गालियां देने से ना आप ओ ठीक भाई, नहीं हो जाएंगे। मैं भाई आपको गाली नहीं प्लीज। दे रहा। ओ अब आप अपने उलमा की खुद ओ दिखा भाई रहे हैं कि सुन, आपके उलमा ने आपको क्या सिखाया है। यार मैं आपको प्लीज ये बता मरदई, रहा हूँ तू कि जब अपनी कोई बंदा बोल कहानियां सुनाए रहा हो जा ना, रहा है, उसको बीच में कहानियां काटते नहीं है। सुनाए जा रहा है। अगले बंदे की बात पूरी होने देते ये होते हैं। हर आप जितना मर्दई की मर्जी यही पलीद मर्जी आदत मुझे है बोल कि ले। हर बंदे, चलो ठीक है, आपने हर मेरी बात मर्दई काटी, मैंने आपकी बात नहीं काटी हर थी। मर्दई की आपने यही मेरी बात करतूत काटी है। है कि अगले बंदे की सुनता ही नहीं है, अपनी नप के मर्दई रखते आप हैं। नहीं सुन रहे। आप यार, नहीं सुन रहे मेरी यार एक बात। मिनट आपने सुने मेरी तो बात सही, काटी है। मर्दई मेरी सुनते बात सही को ना यार। मुकम्मल होने देते ना। यार नहीं मर्दई नहीं, सुन। आपने मेरी बात क्यों काटी? यार पहले पहले मर्दई, आपने मेरी बात काटी है। मैंने आपकी बात तहम्मुल से सुनी थी। आपने नहीं सुनी ना मेरी बात तहम्मुल से। आपने बात मैंने क्यों तो अभी काटी बात मेरी? की ही नहीं फिर है, आप मुझे तुमने कह रहे हैं कि तहम्मुल मैं से। आपकी बात काट रहा हूँ। यार मर्दई सुनते हाँ, सही ना, मर्दई सुनते सही ना। यार आप अरे मुर्दई क्यों बोल रहे हैं? यार मुझे पहले ये मर्दई बताएं। सुनते सही ना, पहले चुप मुझे आप कर। ये बताएं, मुर्दई क्यों बोल रहे हैं मुझे? यार मर्दई, पहले किस बेस पे आप मुझे मुर्दई बोल रहे हैं? किस बेस पे मुर्दई बोल रहे हैं मुझे आप? यार ये, आपने मेरा दिल फाड़ के देखा है मेरे दिल के अंदर क्या है? आप यार नाउज़ बिल्लाह अल्लाह से बढ़ गए हैं आप? यार बताएं जो, मुझे अब। यार सुनते सही ना, आपने बता मेरा तो। दिल चीर के देखा है? तुमने पूछा बताएं, है आपने ना। मेरा दिल चीर के देखा है यार कि मैं मर्दाई हूँ मर्दई कि सुनते मुसलमान हूँ? सही ना यार, पहले मर्दई मुझे ये बताएं कि आपने मेरा दिल चीर के देखा है? आपने अपने नाम का मुफ्ती लगाया हुआ है, और आपकी बातें देखें। आप दूसरों के ऊपर कुफर के फतवे लगाने लगे हैं बगैर उसके दिल का हाल जाने। ये आपकी हालत है। अच्छा, बात कर लिए अब ना, बताएं मेरी बात मुझे। सुनना। हाँ हाँ जी, सुनाए अपनी बात। चल चुप तो एक कर, मर्दैया चुप भी कर। हाँ ठीक है यार, फिर मर्दई बोल रहे हैं आप। अब आपको पता है ना इस बात का, कि जब एक मुसलमान दूसरे यार मुसलमान को एक काफिर मिनट बोलता है तो दोनों में से कोई खामोश। एक काफिर होता है। आप अब चुप आप मुझे काफिर करेंगे, साबित करें। मर्दई जी आप चुप करेंगे तो फिर ये ना, अब मुझे बोलने नहीं दे चले, रहे। मैं खामोश हो गया हूँ, मैं खामोश हो गया हूँ। चले, बोले आप। अच्छा मर्दई जी, मैंने ये पूछना था कि मिर्जा जूनियर जेलमी से आपने क्या सीखा है? कोई नमाज वगैरह भी सीखी है कि नहीं?
मैंने उनसे ये सीखा है कि किसी भी नमाज अन्य बाप बाबे की बात पे यकीन नहीं करना। नमाज मैंने उनसे ये सीखी है, बात सीखी है, नमाज ठीक है। नमाज के बारे में मैंने उनसे ये सीखा है क्रिटिकल थिंकिंग क्या होती है, नमाज कि खुद भी और सोचना होता है। नमाज पढ़नी मैंने भी उनसे आती ये है नहीं कि नहीं सीखा। मरदई तुम्हें यार। ਇਹ ਇੱਥੇ ਮਸਲੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਮਰਦਈਆਂ ਦੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ये ले ਛੱਡੀਏ ਬੱਚੇ ਥੱਲੇ ਜਾਂਦੇ ਕੱਟੇ आपने ਥੱਲੇ हो। देखिए, अब आप अपने अच्छा अल्फाज को ना थोड़ा बताएं ना तो सोच समझ के इस्तेमाल नमाज करें। आती है मैं आपको आपके साथ बुरे अल्फाज इस्तेमाल नहीं कर रहा। यार कर ले तू बुरे कर ले अल्हम्दुलिल्लाह नमाज आती है तो मुझे, यार अल्हम्दुलिल्लाह नमाज आती आती है है। मुझे। चल सुना फिर क्या क्या सीखा है मिर्जा जूनियर से। तो आप मेरा टेस्ट लेने आए हैं यहाँ पे, हाँ तो और पहले क्या मुझे ये बताएं। मैं ना आप मेरा टेस्ट लेने मैं हैं, तलाश मैं कर रहा आप हूँ कौन कि होते हैं मेरा टेस्ट लेने वाले? ऐसा मेरा टेस्ट मर्दई सिंपल कोई ऐसा मर्दई आप कि मेरा टेस्ट जिसको लेने वाले कौन होते हैं मुझे नमाज ये आती बताएं। हो। इस तरह आप यार जैसे आज 100 तक लोगों को मैंने मैं कोई तो आज आप तक जैसे मैंने हजारों कोई लोगों को ऐसा मैं फिर मर्दई ऐसे नहीं नमाज देखा सुनाता कि जिसको फिरूंगा। नमाज आती हो। वैसे तुम लोगों के आज नारे तो ये है हजारों कि लोग हैं, हम आज मैं हूँ आज मैं आपको मुस्लिम नमाज इल्मी सुनाऊंगा, किताबी कल मैं मैं फिर हूँ किसी और को मुस्लिम नमाज इल्मी सुनाता फिरूंगा। किताबी। आज तक मुस्लिम इल्मी किताबी किसी एक ने भी नमाज हमें बताई नहीं है। यार कम से कम नमाज तो बताओ ना, नमाज भी तुम लोगों को आती है कि नहीं। भाईजान मेरी बात सुने, हाँ जी अब मर्दई जी। सुने ना। जी अब आप मर्दई मुझसे सवाल किया है ना, जी मर्दई सवाल जी किया तो बताए इसका जी जवाब भी मर्दई सुने। जी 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 मैं कह रहा हूँ, अगर मैं आपको इसका जवाब दे, अगर मैं आपको अभी नमाज पढ़ के सुना देता हूँ ना, जी सुनाएगी तो जी कल को आपके ग्रुप से एक और बंदा उठेगा, वो कहेगा कि मैंने नहीं सुनी थी, नहीं नहीं चलो नहीं मुझे भी वो सुनाए। कोई परसों मसला को नहीं। एक और बंदा कोई उठेगा। नहीं बंदा ऐसे तो उठता, मैं हजारों कोई लोगों को बंदा रोज नमाज सुनाता कोई फिरूंगा। बंदा नहीं आप उठता। जैसे तुम इसकी रिकॉर्डिंग हो मुझे रही पता है, उठेंगे, रिकॉर्डिंग हमेशा हो ऐसे रही है होता रहा तो है। मैं वो कर ना चुका हूँ वो पहले, ये लोगों को मैं पहुंच पहले कर जाएगी। चुका हूँ ऐसे। कम तुमको ये एक मर्दई तो ऐसा हो ना जिसको नमाज आती हो, कि जो कहे जी हमने मिर्जा जूनियर जेलमी से ये वाली नमाज सीखी है। चलो जी शुरू हो जाओ जी। आप पहले मुझे अपनी नमाज सुनाए जरा, पहले आपको आती है ना भाई सही वाली नमाज? हमारा तो द डैमेज हैज बीन डन हो गया है। हम तो मुशरक काफिर हैं, हमारी नमाजों से आपको कोई लेना देना ही नहीं तो है। फिर मैं मुशरिक काफिर को क्यों नमाज सुनाऊं? अगर वो एक बंदा अपने आप को मुशरिक ओहो और काफिर नहीं समझ रहा है, भाई, मैं उसको क्यों नमाज आपने सुनाऊं? हमें आप अपने अपने आप को समझ रहे हो ना अपने मुशरिक काफिर? दीन के अभी अंदर आपने नहीं बोला लेके है। जाना आप कौन हमें। होते हैं मुझसे नमाज पूछने वाले? भाई हमें आप लोगों ने मुसलमान नहीं करना। भाई मुसलमान करने के लिए नमाज नहीं सिखाएंगे, पहले मुस्लिम हम आपके इल्मी अकीदे हमें ठीक नहीं करेंगे। आप नहीं चाहते कि हम पहले हम मुस्लिम आपके इल्मी अकीदे ठीक करेंगे भाई बताए तो सही ना। ना। जो मुशरिक होगा पहले उसके अकीदे ठीक भाई होंगे, ठीक फिर हो वो गया नमाज की तरफ भाई, आएगा। सुने तो सही ना। पहले तो ये हाँ, देखें, आप नहीं चाहते कि आप हमें मुस्लिम इल्मी किताबी बनाए। तो आप बिल्कुल चाहते हैं। हाँ जी चले फिर नमाज सुनाए कैसे पढ़नी है, शुरू हो जाए। तो नमाज सुनने से आप मुस्लिम, आपके तो अकीदे खराब यार है, हमने मैं नमाज का क्या सीखना करना है? चाहता हूँ ना, मुझे नहीं आती आप जैसी नमाज है, मुझे बताए तो सही ना। नहीं, जो बंदा पहले अपने अकायद ठीक नहीं ना करेगा, उसको हम नमाज नहीं सिखाएंगे। पहले वो अपने अकायद ठीक करे, फिर नमाज वाली बात तो बाद में है किसके साथ। और आप पहले बस अपना अकीदा डिस्कस करें मेरे साथ। यार नमाज कोई आज तक मुझे ना यकीन जानो, मिर्जा जूनियर जेलमी से भी ये सवाल किया था हमने, तो नमाज उसको भी नहीं आती। वो ये आगे से भाई जब ये उसकी तो वीडियो पड़ी हुई है पूरी, कहानियां उसकी तो पूरी वीडियो पड़ी हुई है 2.5 घंटे की। वो उधर भी 2.5 घंटे की वीडियो पड़ी हुई है, उसने पूरी नमाज पढ़ के सुनाई है। वो कहानियां लाइव खड़े होकर उसने हदीस की किताबें खोल खोल के सुनाई है उसने नमाज। सुनाना तुम लोगों का काम है यार, कहानियों के अलावा ये तो कभी। फिर आपकी बात हुई ना, ये तो अच्छा चल मर्ज़ई शुरू हो जाए यार, बंदा नमाज बोल रहा सुना था यार मर्ज़ई, इस नमाज समझा यार, छड़ यार। पहले आपने मुझसे नमाज सुन के क्या करना है? आपका तो अकीदा ही खराब है। अच्छा चल पहले नमाज तो आप शुरू अकीदे कर। में बात करें ना, ओ चल यार पहले आज अकीदे में बात कार्ड करें। तोड़ दे मर्ज़ई के, कोई ऐसा एक नहीं मर्ज़ई होता, तो ऐसा हो। अब देखो ये ऐसा नहीं होता वीडियो, ये वीडियो जब देखें, जाएगी दुनिया के सामने एक और दुनिया तुम लोगों को लित्तर मारेगी कि ये मर्ज़ई ऐसे होते हैं। अकेडमी के अंदर मिर्जा जूनियर जेलमी इनको यही सिखाता है, बस बक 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 बक। चल नमाज सुना, मैं तुम्हें नमाज तुम्हें कोई मुजरा करने का तरीका तो नहीं तुमसे पूछ रहा कि मुजरा करके नमाज का ही तरीका पूछ रहा हूँ। तू तो ऐसे यार मुझे काटने को दौड़ चले। एक मिनट ठहरे जरा। आप समझते हैं हमें नमाज नहीं आती? चल शुरू हो। नहीं मैं नहीं कह रहा तुम्हें आती है कि नहीं, मैं तो तुमसे नमाज तरीका पूछना चाह रहा हूँ यार मर्ज़ई। क्यों पूछना चाह, आप इसलिए पूछना चाह रहे हैं ना कि आप ये समझते हैं हमें नहीं आती? ओ यार मुझे नहीं आती हो भाई, हमारा तो द डैमेज हैज बीन डन हो गया ना, हमारी तो नमाज़े नमूज़े है ही कोई नहीं। हाँ, आपकी नमाज़े नमूज़े है ही कोई नहीं, तो फिर जब आपका डैमेज मतलब अगर आप एक अकीदा खराब है ना, तो पहले आपका अकीदा ठीक करेंगे, फिर आपको नमाज की तरफ लाएंगे। अच्छा चल पहले आप अकीदे में बात यार नवा फतवा मर्ज़ई जी देख रहा है, तुम्हारा बाबा कोई और फतवे देता है मर्ज़ई। नहीं मर्ज़ई वो मिर्जा जूनियर जेलमी फतवे कोई और देता है, तो मर्ज़ई जो है ना वो फतवे कोई और देते हैं। इंजीनियर को मेरा बाबा क्यों बनाया यार? प्लीज बात यार देखिए, आप आपने अपने नाम से मुफ्ती रखा हुआ है और आप इस तरह की बातें कर रहे हैं, ये आपका इल्मी लेवल है। अपनी कौन सी बात है? मैंने नमाज की बात कर रहा हूँ, मैंने कौन सी गलत बात कौन सी की है? नमाज तू सुना नहीं रहा मुझे, नहीं गलत बात की है तो बताओ।
نہیں نماز آپ کے پلیز بارے میں مرزئی تم سے بولیں، سوال غلط کر بات رہا ہوں نہیں کہ کی ہے۔ میں کہہ رہا ہوں مرزئی نماز سنا دے، نماز مجھے ہو سکتا ہے میری غلطیاں دیکھیں ہوں یہ تو آپ کا علمی لیول ہے کہ آپ کو اگلے بندے سے بات کرنے کی تمیز نہیں ہے، پہلے اگلے بندے کو نا عزت دیتے ہوتے ہیں، آپ یار کو تو یہ نہیں پتا کہ عزت تم کیسے کرتے لوگوں ہیں کو کسی کی۔ تو فخر کرنا چاہیے کہ تم لوگوں کو ہم مرزئی کہتے ہیں، یعنی مرزے والا، مرزئی کا ہمیں کیوں مطلب فکر تمہیں پتا ہے نہیں مرزئی بھائی، کسے کہتے ہم ہیں؟ لوگ محمد صلی اللہ علیہ وسلم والے ہیں، ہم مرزے والے نہیں ہیں، ہم اچھا، محمد صلی اللہ علیہ پھر وسلم والے آئندہ ہیں۔ سے نا مسلم علمی کتابی کہنا چھوڑ دو، محمدی کہا کرو کیوں اپنے آپ کو۔ مسلم علمی کتابی تو صرف اور صرف محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں تو مانتے ہیں۔ ابھی تو مرزئی کہہ رہا ہے کہ میں میری بات محمد سنیں، والا ہوں، میری تو بات پھر سنیں، محمدی ہاں کہا بالکل کرو، محمد صلی اپنے اللہ آپ کو علیہ مسلم علمی وسلم، کتابی نبی کیوں صلی اللہ علیہ وسلم کے کہتے نام کے ہو؟ ساتھ درود پڑھیں، آپ ابھی تم شرم نہیں آ رہی نبی لوگوں صلی اللہ علیہ وسلم کا نے نام بول رہے ہیں اور وہ تم درود نے نہیں پڑھ ابھی رہے کہا ساتھ، ہے جی کیسے میں مفتی ہیں مسلم آپ؟ علمی کتابی ہوں، چل نماز یار تو گپے ہاں مارنی شروع کر دی ہیں تو نے مرزئی۔ یار آپ کر دنیا رہے کا ہیں، ہر آپ کو مرزئی تکی یہی نہیں مرتا، کرتا ہے یار، آپ کو اکیڈمی تو تو پہلے تم ہم لوگ عقائد اکیڈمی پہ میں لائیں گے تم نا، لوگوں کو آپ کو یہی تو پہلے عقائد پہ لائیں گے، اکیڈمی میں تم لوگوں کو یہی پہلے بتایا تو آپ کو جاتا ہے۔ عقائد میں لائیں گے نا ہم لوگ، آپ کو آپ کے مدرسے میں یہ سکھایا ہے کہ چل دوسرے یار بندے کو مرزئی، کافر کو، چل مرزئی نماز ہاں یار، آپ کے نماز مدرسے نے آپ یار کو یہ سکھایا مرزئی۔ ہے، مجھے یہ دیکھو بتائیں میں تم سے کوئی مدرسے نہ نے کیا غلط سکھایا آپ بات کو؟ نہیں کر رہا، صرف نماز کا نہیں کی سوال آپ کر نے، رہا ہوں، نہیں کی آپ نے غلط بات، سوال نہیں نماز کی کا آپ نے کر غلط رہا ہوں، بات، نماز کا نہیں کی سوال آپ نے کر غلط رہا بات۔ ہوں، نماز سنا دے نماز یار، سے پہلے تو آپ کے عقیدے چل ٹھیک کرنے ہیں نماز پہلے، سنا دے یار، پہلے کی تو آپ ہو کے گیا عقیدے او ٹھیک مر کرنے ہیں گئی، نا، پہلے او آپ کے مر عقیدے ٹھیک جائے کرنے او ہیں۔ پھڑکی پہ نہیں کیا نہیں مرزئی ہے؟ نہیں، میں چل پہلے مرزئی آپ شروع ہو کے جا، عقیدے ٹھیک کروں گے، پلیز پہلے آپ کے مرزئی، عقیدے ٹھیک ہوں اوے گے، پلیز، پہلے اوے عقائد میں ہیں، پلیز دیکھیں ایسے نہیں مرزئی، ہوگا، چل شروع ہو جا یار، عقائد نماز میں ہیں، سنا۔ دیکھیں ذرا اپنے الفاظ کا چناؤ دیکھ لیں، یہ مدرسے نے آپ کو سکھایا ہے، اچھا میں چل میں چپ نے ہو تب سے جانا وا۔ نہ آپ کو ایک گالی لو دی ہے، جی نہ آپ کو میں نے گالی دی لو ہے، جی نہ آپ کو تمام بولا ہے، آپ تب دوستوں، سے لگے ہوئے ہیں، اب یہ مرزئی یہ صاحب دیکھ لیں نماز دیکھ لیں، سنانے لگے ہیں دوستوں، یہ دیکھ لیں، ہاں مرزئی اپنے صاحب مفتی صاحب کا لہجہ دیکھ لیں، ہر بندے کو گالیاں دے رہے ہیں، یہ مدرسے نے سکھایا ہے ان کو، سب لوگ دیکھ لیں بھائی لوگ، سب لوگ دیکھ لو کہ یہ آپ کے مفتی صاحب کا لیول ہے کہ ہر کسی کو گالی دیتے پھرتے ہیں۔ انہوں نے میرے دل کا حال چیت کے دیکھ لیا کہ میں اندر سے کیا ہوں، یہ اللہ سے بڑھ کے سمجھنے لگ پڑے اپنے آپ کو، نعوذ باللہ۔ یہ نماز ہو گئی ہے مکمل؟ دیکھ لیں یہ آپ کا علمی لیول ہے، میں آپ کو اللہ سے ڈرا رہا ہوں اور آپ کے نماز ہو گئی ہے، واہ کیا بات ہے۔ میرے خیال سے نا آپ کو دوبارہ سے مدرسے کی نا تعلیم حاصل کرنے کی ضرورت ہے۔ اور نہیں ہمارا مدرسہ تو بند ہو گیا، سارے ڈیمیج ڈن ہو گئے، مدرسے تو سارے بند ہو گئے نے، تے ہن تے اکیڈمی کھلی آپ ہے کے بھائی۔ مدرسے بند ہو گئے ہیں، ہاں، آپ کے مدرسے تمہارا بند ہو گئے ہیں، آپ کے مدرسے بند ہو گئے یار ہیں۔ تو مرزئی بات تو کرنے نہیں دے رہا، تو اب میں میں پوچھ کیا رہا کروں؟ ہوں، میں دوبارہ پوچھ رہا ہوں، ایک چل بار میں میں بول لوں، کنفرم کر رہا ہوں، چل میں مدرسے آپ کے بول لوں، بند ہو گئے ہیں، بول لوں پھر آپ کے مدرسے بند ہو گئے ہیں، بول ہاں بولیں لوں، اجازت ہے؟ بولیں پلیز چل پلیز ضرور چل بولیں۔ چپ ہو جا ذرا تھوڑی دیر ہاں کے لیے، ہاں مرزئی خاموش ہوں میں، مرزئی خاموش۔ چپ ہو جا تھوڑی دیر کے لیے۔ اچھا نہیں یار مرضی کیوں بولے، مرزیا میں تو چپ مسلمان مر ہوں، جا، چپ بھی تو کرنا مسلمان ہوں، تو میں مسلمان ہوں، میں دیر پہلے کہ مرزئی، مسلمان چپ ہو جا تو پھر میں چپ ہوں بولنے گا۔ نہیں دے رہا تو میں کیا بات کروں، بتا نا میں نے مرزئی، آپ کو اپنا تو نام بتایا بولنے نا، نہیں دے ولید رہا۔ بتایا آپ کو اپنا نام، تمہیں میرا نام کہا ولید ہے، صرف میں نے ولید ہے اتنا میرا کہا نام۔ نماز کا طریقہ بتا دے، تم لوگوں نے اکیڈمی کے اندر مرزا جونیئر جیلمی کے پاس کون سی نماز سیکھی ہے؟ میں نے تمہیں کوئی مجرا کرنے کا نہیں کہا، ادھر کوئی سٹیپ اچھا مارنے کا اچھا نہیں آپ کو کہا۔ میں او بتا یار دوں ایک چپ بار، مرزئی چلے پھر چپ، میں آپ کو بتا دوں۔ او مرزئی چپ تے کر اچھا یار، اچھا ہن مینوں گل چلے تے چلے کرن دینا مرزیا۔ بولے تو پلیز۔ مرزئی تم لوگ سارے قادیانی بھی یہی کرتے ہیں، مرزئی بھی یہی کرتے ہیں، تم لوگوں کو یہی سکھایا جاتا ہے، بس بک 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 بک، اور تم لوگوں کو آتا ہے ککھ آتا نہیں ہے، تم لوگوں کو جاہل مطلق ابو جال کی اولادیں ہو تم لوگ، اور بس بک بک سکھائی جاتی ہے، بس بک بک کرنی ہے، اس کے علاوہ تم لوگوں کے پاس ہے ہی کچھ نہیں ہے۔ ہاں جی، اور دعوے ہیں تم لوگوں کے، میں ہوں مسلم علم کتابی، علم دا ڈیمیج ہیز بین ڈن، یہ دو چار نعرے تم لوگوں نے سیکھے ہوئے ہیں، اس کے علاوہ تم لوگوں کو آتی جاتی کھے نہیں ہے۔ نماز جو اللہ نے 5 ٹائم فرض کی ہے، دنیا کا آج تک مجھے مرزئی نہیں ملا جس نے مجھے نماز سنائی ہو، طریقہ بتایا ہو۔ ہر مرزئی سے میں یہ سوال کرتا ہوں، لیکن آج تک کوئی مرزئی مجھے ملا نہیں ہے، ان کے اندر تم بھی شامل ہو مرزئی، اور لکھ دی لعنت اچھا ہے تمہاری مرزیت کے اوپر، چوڑے دے ہو پترو، کتھوں تسی آ گئے ہو؟ نبی عالم صلی اللہ علیہ اچھا وسلم میں نے وہ بولوں؟ بالکل صحیح فرمایا تھا کہ فتنے ایسے برسیں گے جیسے آسمان سے بارش کے قطرے برستے ہیں، اور فرمایا کہ دجال اور کذاب ظاہر ہوں گے جو حدیثیں سنائیں گے ایسی ایسی کہ جو نہ تم نے سنی ہوں گی نہ تمہارے باپ دادا نے سنی ہوگی، وہ خود بھی گمراہ ہوں گے اور دوسروں کو بھی گمراہ کریں گے، ان سے بچ کے رہنا۔ وہی کام مرزا سینئر غلام قادیانی کر رہا ہے، وہی کام مرزا جونیئر جیل میں کر رہا ہے، اور اس کے چمچے لونڈے لپاڑے کر رہے ہیں، اور لکھ دی اچھا لعنت ٹھیک ہے، مرزئیت اور قادیانیوں تمہارے اوپر۔ نہ ہی قادیانیوں کو نمازیں آتی ہیں، نہ ہی مرزئیوں کو نمازیں آتی ہیں، اور تم کون سے دین کو لے کے چل رہے ہوئے؟
کون سے دین کے پیروکار ہوئے؟ بک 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 کے علاوہ تم لوگوں کے پاس ہے ہی ککھ نہیں، اگلے بندے کی سنتے اچھا ہی ویسا نہیں کریے. ہو. اچھا چل شروع ہو جا، اب سنیں میری بک آپ بک شروع ہو جا، کہانیاں سنانی شروع کر دے، کہانیاں اب میں شروع. چلو جی، لو جی مرضی کی کہانیاں سنو جی. دیکھ لیں اپنے لیول دیکھ لیں آپ. چلیں اب آخر میں میری بات آپ دندیاں، نے یہ کام ہوتا ہے سنیں آخر میں سنیں دندیاں نکال کے آخر دکھا نہیں ہے دو. ابھی آخر اب نہیں ہے، دندیاں ابھی نکال کے شروع دکھانے ہے. بات سنیں لاکھ دی بات سنیں لعنت اب نہیں مرضیت کے اب بات اوپر. سنیں نا. اب آپ کی بات سنیں نا، میرے خاموشی سے پوری سنی تھی نا. چلو چلو اب آپ کو میری نماز سنانے لگے ہیں جی، یہ لے نہیں نماز نہیں شروع. آپ کی میں نے بات لو پوری جی، سنی. لو اب جی، میں نے آپ کی لو بات جی، پوری سنی. اکیڈمی کی تعلیم اب آپ شروع ہونے لگی ہے جی، مسلم علمی کی کبھی. یہ مدرسے کی تعلیم دیکھ رہے ہیں ہم لوگ. مدرسے والوں دیکھ لو اپنی تعلیم. آپ کے مفتی صاحب کا یہ حالت ہے کہ یہ اگلے بندے کی بات سننے تک پہ مادہ نہیں ہے. سارے لوگ دیکھ لو اپنے مفتی صاحب کو کہ نا بیچ میں بات کاٹیں گے 1000 بار، اور ان کو یہ نہیں پتا کہ گفتگو کا اصول ہوتا ہے کہ جب ایک بندہ بول رہا ہو نا بیچ میں کاٹتے نہیں ہوتے. سب لوگ سن لو، یہ اپنے مفتی صاحب کی حالت ہے. اگلے بندے کو کافر کہیے نا اس کے دل کا ہاتھ جاننے بغیر. میں تب سے کہہ رہا ہوں میں انجینئر کو نہیں فالو کرتا، اور یہ انہوں نے پھر کہی جا رہے ہیں کہ لو نہیں جی، تو مرزائی ہے 16 تو مرزائی منٹ ہے. ہو گئے ہیں لو جی گفتگو کے، 16 منٹ ہو گئے ہیں. مرزئی نے لکھ دی لعنت کہ ایک دیکھیں یہ نماز حالت ہے کا آپ کی. طریقہ، آپ نے ایک سنائی ہے، طریقہ نہیں بتایا. آپ نے نماز چل سنائی میں ہے، سناتا آپ ہوں، نے چل نماز تو سنائی نے ہے. اب آپ مجھ سے سوال سنائیں کیا نا، پوری چل نماز چپ سنانی کر، ہے. چپ کر کے، ہاں نماز چپ کا کر پورا کے، طریقہ چپ چلے کر کے سنائیں. مجھ سے سننا. چل چپ کوئی ہاں کر. سن رہا ہوں. یہ ہے خاموش ہو گئے کافروں سنیں. کے بچے، میں نماز سنانے لگا بیچ میں اور بول رہے سنا ہیں. دیں یہ سنا دیکھو، دیں یہ بھائی سنا کافر، دیں یہ کافر ہیں، یہ مشرک ہے، مشرقین جہلم، سنا دیں. منی بھائی جان خدا نماز والے سنا دیں. نماز مشرقین. سنا دیں بھائی میں جان. نماز نماز سنانے سنا لگا دیں ہوں، بھائی بیچ میں جان. بول رہے ہیں، بھائی جان بیچ میں بول رہے ہیں. نماز بھائی جان نماز اور سنا لکھ دیں. دی نماز لعنت سنا ہے دیں بھائی بھائی. جان. چل چپ نماز کر، سنا دیں بھائی جان. نماز پوچھ رہا ہوں میں آپ سے. چپ کر، نماز چپ سنا کر. دیں. نماز سنا دیں بھائی جان. نماز نماز سنانے لگے تھے آپ. یار نماز نہیں ابھی تک آپ کی. مرزئی تو چپ کرے گا تو میں سنانے لگے تھے آپ نماز. نماز نہیں آئی آپ کی. شروع کریں میں چپ کر جاؤں گا. اعوذ باللہ پڑھے چلے. اعوذ باللہ سے شروع کرتے ہیں نماز. اور میں کہہ رہا ہوں شیطان بھاگ گیا آپ یہ ہے کے جی دل مرزئیوں سے. کی اعوذ باللہ سے نماز نماز شروع نماز ہوتی کی ہے. بات نہیں میں کر رہا. یہ ہے جی اور مرزئیوں کی حالت دیکھ لیں نماز، آپ کی. میں کہتا کہہ ہے رہا اعوذ ہوں باللہ اپنی کریں. حالت دیکھ لیں. اور لکھ دی اپنی حالت لعنت دیکھ لیں آپ. مرزئیوں، میں تم کہہ رہا لوگوں ہوں آپ کو کے دل آتا سے ہی کخ شیطان نہیں نکلے. آئے. اوے مرزئیوں، آپ کے تم دل سے لوگوں، شیطان نکلے. یہ تم لوگوں کی مرزیت ہے. آپ کے دل سے شیطان نکلے. آج چلے ساری دنیا شیطان کے نکلے آپ سامنے کے دل کھل سے. کے مرزیت آ گئی ہے، یہ ہے مرزیت. چلو ہاں جی، ہاں ہاں ان ہاں کی بالکل ایسے ہی نماز ہے. بھی ویسے شروع ہی کہہ ہوتی ہے، رہے ہیں وہ آپ اعوذ ہے نا. باللہ سے شروع لعنت ہوتی ہے آپ ہے. کی اس بات پہ. اور خود جبکہ دیکھ لیں آپ. مسلمانوں کی جو میں نماز ہے وہ آپ کے دل سے اللہ میں اکبر آپ سے، تکبیر تحریمہ ہاں سے ہاں شروع ہوتی ہے، اور ان واہ کی اعوذ باللہ سے واہ شروع ہوتی ہے. اور لکھ دی واہ. لعنت و میں آپ کو کہہ رہا مرزیت. ہوں اعوذ باللہ پڑھیں. آپ کو بول رہا ہوں میں نماز شروع کرنے کا نہیں بول رہا. آپ کو اچھا بول رہا ہوں کہ اعوذ باللہ چل پڑھیں. چپ آپ کے کر دل ذرا، میں شیطان گھس چپ گیا ہے. کر مرزئی، ایک منٹ پناہ ذرا. مانگے شیطان سے. مرزئی ایک منٹ. چلیں اچھا مرزئی، نماز سنائیں چلیں. اچھا مرزئی گل سن. مرزئی جا کے یہ نا، نماز ہے. یہ نماز ہے. یار یہ مرزئی نماز ہے. چپ تے کرنا یار، اور چپ کر. دیکھ لو سب لوگ یہ مفتی صاحب کی نماز ہے. مرزئی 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 یہ مفتی صاحب کی نماز ہے. دیکھ لو سب لوگ. اوے ہم سب کی پلیز نماز کوئی مرزئی اور ہے اور ایک ان کی منٹ نماز یار. کوئی اور ہے. اوے یہ دیکھ پلیز لیں. میں نے کہا نماز سنائے کہتے ہیں مرزئی مرزئی یار، مرزئی. یہ ان کی مرزئی حالت ہے. پلیز میں تو نے نماز کا بولنے ہی پوچھا نہیں کہتے ہیں دیتا مرزئی یار. مرزئی مرزئی. بھائی یہ ان کی حالت ہے. یہ دیکھ لو ذرا. مرزئی